अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है कनीज़ फातिमा और मैं एक नई इन्फॉर्मेशन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। आबे ज़मज़म। आबे ज़मज़म एक नहायत ही मुबारक पानी है जिसे पीकर ना सिर्फ लोग अपनी प्यास बुझाते हैं बल्कि अल्लाह ने इस पानी में खूब बरकतें रखी हैं। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पानी को तमाम पानियों से अफजल व बरतर और शिफा बख्श करार दिया है। मक्का मुकर्रमा में मौजूद आबे ज़मज़म का ये बाबरकत चश्मा इंसानों के ज़रिए खोदा गया कोई मसनूई चश्मा नहीं बल्कि आज से तकरीबन 4000 साल कबल अल्लाह तबारक व तआला ने अपने पैगंबर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए एक मौजज़ा सादिर फरमाया था, जिसके नतीजे में ये पाक पानी इस मकाम से फूट पड़ा। आज की इस वीडियो में हम उस हैरत अंगेज़ मौजज़े का जिक्र करेंगे जो बीबी हाजरा अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की गैबी मदद के लिए उस सुनसान और बंजर सहरा से फूट पड़ा था। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने जलीलुल कदर पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बहुत सारी आजमाइशों में डाला, मगर आप हर इम्तिहान में साबित कदम रहे और इनमें पूरा उतरे। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आपने इस्माईल रखा, आप अपने लखते जिगर इस्माईल अलैहिस्सलाम और अपनी बीवी हाजरा से बेपनाह मोहब्बत करते थे। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश के चंद दिनों बाद ही अल्लाह तबारक व तआला ने आपको हुक्म दिया कि आप अपने बेटे इस्माईल और बीबी हाजरा को दूर अरब की एक बियाबान सहरा में छोड़ आए, जहाँ ना इंसानी आबादी थी और ना गज़ा का इंतज़ाम। दरख्त के नीचे आराम की तलकीन करके वापस पलट गए। शर्मो हया की पैकर बीवी दामन थाम कर अर्ज करने लगी, आप हमें छोड़कर इस बेआबो गया वादी में कहाँ जा रहे हैं, जहाँ ना कोई इंसान है और ना ज़रूरियाते ज़िंदगी का कुछ सामान। मगर सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बीबी हाजरा की सुनी अनसुनी कर दी और चुपचाप चलते रहे। बीबी हाजरा बोली, हमें किसके सुपुर्द करके जा रहे हो? फिर ख्याल आया कि शायद यही हुक्म खुदाबंदी हो। फरमाने लगी, क्या अल्लाह तबारक व तआला ने आपको इसका हुक्म दिया है कि हमें यहाँ छोड़ दे? इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इशारे से जवाब दिया, हाँ, यही अल्लाह का हुक्म है। जवाब सुनकर सैयदा हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो इत्मीनान में आ गई और कहने लगी, तब वो हमें ज़ाया नहीं करेगा। ऐ अल्लाह, मैंने अपनी औलाद मैदान में जहाँ खेती नहीं तेरे इज्जत और अदब वाले घर के पास ला बसाई है ताकि ये नमाज पढ़े। तो लोगों के दिलों को ऐसा कर दे कि इनकी तरफ झुके रहे और इनको इस सरजमीन से रोज़ी दे ताकि ये तेरा शुक्र अदा करे। इस तरह दुआएं करने के बाद कहा जाता है कि बेआबो गया वादी में माँ बेटे के पास हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो कुछ तोशा छोड़ा था जल्द ख़त्म हो गया। पेट में कुछ ना जाने से बच्चे की खुराक जो माँ के दूध की शक्ल में थी वो भी बंद हो गई, तो माँ की ममता बच्चे की भूख से बेचैन तड़पने लगी। आखिर बच्चे की हालत इनसे देखी ना गई और वादी की तरफ ये देखने चल पड़ी कि कोई आदमी नजर आए, मगर कोई नजर ना आया। बीबी हाजरा परेशानी के आलम में पानी की तलाश करने लगी। जब आप दूर से बियाबां की तरफ देखती तो इन्हें पानी का चश्मा नजर आता था, लेकिन जब करीब पहुंचती तो वहां पानी का चश्मा नहीं बल्कि सुराब निकलता। इस तरह बीबी हाजरा पानी की तलाश में सफ़ा और मरवा की पहाड़ियों के दरमियान दौड़ी, मगर आपको पानी मुयस्सर ना हुआ। लिहाजा
اس بے سہارا خاتون اور معصوم بچے کو دیکھ کر اللہ کی رحمت نے جوش مارا، اور جب بی بی ہاجرہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی طرف واپس آئیں تو دیکھا کہ اسماعیل پیاس کی شدت سے پتھریلی زمین پر ایڑیاں رگڑ رہے ہیں، جہاں سے اللہ رب العزت کے حکم سے پانی پھوٹ پڑا اور ایک چشمہ جاری ہو گیا۔ ایک روایت کے مطابق آخری مرتبہ جب سیدہ ہاجرہ پہاڑی پر چڑھیں تو انہوں نے ایک آواز سنی، اپنے آپ سے کہنے لگی چپ رہ، شور مچانا بند کر، اور غور سے سننے لگی۔ آواز پھر آئی، انہوں نے کہا اے شخص، تو نے اپنی آواز مجھے سنا دی، کیا تیرے پاس میری فریاد رسی کے لیے کچھ ہے؟ یکا یک انہوں نے زمزم کے مقام پر ایک فرشتہ دیکھا۔ ابراہیم بن نافع اور ابن جریح کی روایت میں ہے کہ جبرائیل کو دیکھا کہ وہ ایڑی یا بازو سے زمین کھود رہے ہیں، یہاں تک کہ وہاں سے پانی نکل آیا۔ بی بی ہاجرہ بھاگی اور لپ بھر بھر کر وہ پانی مشکیزہ میں بھرنے لگی، اور جیسے جیسے وہ پانی بھرتی گئی پانی ابل ابل کر اوپر آتا رہا۔ چنانچہ بی بی ہاجرہ اس چشمے کے چاروں طرف حصار بنانے کے لیے مٹی اور پتھر جمع کرنے لگی۔ پانی تیزی سے پھوٹ رہا تھا، لہٰذا آپ نے اس پانی سے کہا زمزم، یعنی رک جا رک جا۔ حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ اسماعیل کی ماں پر رحمت فرمائے، اگر وہ زمزم کو اسی حالت میں چھوڑ دیتی، چاروں طرف مٹی ڈال کر اسے گھیر نہ لیتی تو زمزم بہتا ہوا چشمہ ہوتا۔ چنانچہ اس چشمے سے بی بی ہاجرہ خود بھی سیراب ہوئی اور اپنے بچے کی پیاس کو بھی بجھایا۔ پیارے دوستو، بی بی ہاجرہ کا یہ صفا اور مروہ کے گرد چکر لگانا اتنا پسند آیا کہ اس کو تا قیامت حج اور عمرہ کا حصہ بنا دیا، بلکہ فرمایا سیدہ ہاجرہ کے اس عمل ہی کے سبب لوگوں پر صفا و مروہ کے سعی کو واجب کیا گیا ہے۔ ایک دوسری روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم پر سعی فرض کی گئی ہے، لہٰذا سعی کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کا تذکرہ کچھ یوں فرمایا ہے، بے شک کوہ صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، تو جو شخص خانہ کعبہ کا حج یا عمرہ کر لے اس پر کچھ گناہ نہیں کہ دونوں کا طواف کرے، بلکہ طواف ایک قسم کا نیک کام ہے، اور جو کوئی نیک کام کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ قدر شناس اور دانا ہے۔ چنانچہ جب پانی کا چشمہ جاری ہوا تو سیدہ ہاجرہ نے خود بھی زمزم سے پیا اور بچے کو بھی پلایا، اور جبرائیل علیہ السلام نے بی بی ہاجرہ کو خوشخبری دی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ضائع نہیں کرے گا، بلکہ یہ بچہ اور اس کا باپ مل کر اس بستی میں اللہ کا گھر تعمیر کریں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس بچے کو نبوت عطا فرمائیں گے۔ زمزم کا چشمہ لوگوں کی نظر کا مرکز بننے لگا۔ اتنے میں وہاں سے ایک قافلہ گزر رہا تھا، جب انہوں نے پانی کے چشمے کو دیکھا تو وہاں رک گئے اور بی بی ہاجرہ سے اجازت مانگی کہ انہیں یہاں قیام کرنے دیں، کیونکہ اس پورے صحرا میں کہیں بھی پانی کا نام و نشان نہیں ہے۔ لہٰذا بی بی ہاجرہ نے انہیں مکہ میں رہنے کی اجازت دے دی۔ یہ لوگ بنی جرہم کہلاتے تھے۔ بی بی ہاجرہ کو بہترین ہمسائے مل گئے، لہٰذا جب اسماعیل علیہ السلام جوان ہوئے تو بنی جرہم قبیلے کی ایک خاتون سے نکاح کر لیا، اور پھر ان کی اولادوں میں سے ہی قبیلہ قریش اور بنو ہاشم وجود میں آئے، جن سے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ہوئی۔ مجھے اجازت دیجیے، شکریہ، اللہ حافظ۔